अस्सलाम वालेकुम। तलकुच तेरी के साथ जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, हम इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर जो हालात होते हैं उस पर हम रोशनी डालते हैं। हम अपने चैनल के ज़रिए पाकिस्तान का दरअसल हम मुकदमा लड़ रहे हैं। हम पाकिस्तान की आवाज़ हैं। हम पाकिस्तान के अदारे, पाकिस्तान की यानी कि जो पाकिस्तान के हमारे कौमी अदारे हैं उनका हम एहतराम करते हैं। और हम यहाँ बैठे ही पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने, हम कोई मन गढ़ंत खबरें या जाली खबरें यहाँ से हम नहीं चलाते। हम वही अपना तज्जिया देते हैं, जो हालात हैं हाजरा उस पर अपना तज्जिया देते हैं। कोई झूठी सच्ची खबर को बेस बना के हम कोई अपनी यहाँ तज्जिए पेश नहीं करते। जो मेन हकाइक चल रहे हैं उन पर हम रोशनी डालते हैं। हमारी कोशिश होती है कि आप तक सही सूरत हाल पहुँचे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दो कुव्वतें लड़ रही हैं। इस वक्त पाकिस्तान में एक फार्म 45 वाली है, एक फार्म 47 वाली है। वो फार्म 47 वाली जो है वो है पीटीआई, और फार्म 45 वाले जो इक़्तिदार में लोग आके बैठ गए, जो जीते हैं, उनको वो तस्लीम करने को तैयार नहीं और वो उनको तस्लीम करने को तैयार नहीं। अच्छा, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल जो ये है, इसका सद्देबाब कैसे होगा? सद्देबाब ऐसे होगा कि तमाम फरीकों को पीछे हटना होगा। पाकिस्तान को इस्तेकाम देने के लिए ज़रूरी है इनके हवाले से कि आपस में ये बैठ के एक टेबल पे बैठ जाएं। इस हवाले से हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी ईसा ने कोशिश की है, और इमरान खान से भी हालिया पेशी में रिक्वेस्ट की थी कि आप सियासी रहनुमाओं से मुज़ाकरात करें और ये बातें सियासतदानों से ही करें आप। मगर इमरान खान बज़िद थे कि मैं इस्टेब्लिशमेंट से बात करूंगा, और सदर पाकिस्तान जो हमारे अब रिटायर हो गए सदारत थे, वो मार्केट में आ गए हैं, सियासी मार्केट में। वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो उसके हाथ में ताकत है तो उससे ही हम मुज़ाकरात करेंगे। माजी में सदर ने सियासी रहनुमाओं से मुज़ाकरात किए जबकि, मगर ये बात कह के वो अदम इस्तेहकाम पैदा कर रहे हैं। दरअसल इस ज़िमन में जमहूरियत में कैसा भी आदमी हो, कैसा भी लीडर हो, उससे बात की जाती है। और पाकिस्तान में कोई दो राय नहीं कि ये इलेक्शन हो चुका है। या तो इमरान खान के फार्म 47 वाले जीते हैं, उनको लाके इक़्तिदार में बिठा दिया जाए, कोई ऐसा रास्ता भी नहीं है। अब हुकूमत हल्फ उठा चुकी है, वज़ीर आज़म बन चुके हैं, बजट पेश हो चुका है। तो इस ज़िमन में अब हम ये कोशिश ही करेंगे कि ना कि हुकूमत एक सही खतूत पे चलती रहे। मगर इस वक्त जो अदम इस्तेकाम कर रहा है पाकिस्तान में, कोई भी कर रहा हो, वो मुल्क की खिदमत नहीं कर रहा, ना वो मुल्क का खैर ख्वाह है। आप ये सोचें कि इस वक्त आपको कोई ऐसा तरीका है कि आप ये कहें कि आइए जनाब आप हुकूमत में बैठें। तरीक़ेकार है, अगर पीटीआई इतनी ताकतवर, एक तरीके जमहूरी तरीका है, अदम एतमाद ले आए इस हुकूमत के ख़िलाफ़। वही जो उनके ख़िलाफ़ आई थी वो नहीं कहा, मगर वो अदम एतमाद कब आएगी, कैसे आएगी? वो उसकी अपने जो गिनती पूरी हो, उनके तादाद ज़्यादा हो, जब वो आएगी। अब इस सूरत में पीटीआई तो ऐवान में पीटीआई नाम की कोई जमात है ही नहीं इस वक्त। सुन्नी इत्तेहाद की कौंसिल के नाम से पीटीआई के अरकान है। मगर हर चीज़ को जमहूरी अमल के तरीके से किया जाए। अगर उनमें इतनी ताकत है तो वो अदम एतमाद की तहरीक ले आए। और इस वक्त फौज तो इस्टेब्लिशमेंट जिसको कहा जाए, सब गैर जानिबदार बैठी है। उन्होंने कह दिया अदम मुदाखलत उन्होंने कह दिया है। अब आप तहरीक अदम इस्तेकाम पेश करें। इसमें अगर कहीं उनकी मुदाखलत होती है फिर आप शोर मचाएं, फिर उस पर आवाज़ बुलंद करें। मगर एक प्रोसेस जो जमहूरी अमल है, जमहूरी प्रोसेस तरीके से करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा। पाकिस्तान के अवाम को ना फार्म 45 वालों से कुछ मतलब, ना फार्म 47 वालों से। पाकिस्तान को अवाम को मतलब अपनी महंगाई से, इस्तेकाम से, अपनी रोज़ी रोटी से है। और पाकिस्तान में उनको मकान मिले, उनको बेहतरीन सहूलत हो, गैस सस्ती हो, पेट्रोल सस्ता हो, अजनास कुर्तन हो, उसकी चीज़ें सस्ती हो, उनका ये गर्ज है। उनको ना इमरान खान से मतलब है। अगर आप ये देखें, ना उनको शहबाज शरीफ से, ना उनको पीपल्स पार्टी, उनको सिर्फ ये मतलब है वो वोट जो देते हैं वो इसी वजह से देते हैं। ये हकीकत है। अब
یہ صورتحال پاکستان میں چل رہی ہے. تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا مقدمہ ہم جو لڑ رہے ہیں، اور پاکستان میں ہم یہ جو کہتے ہیں، ہم باتیں کرتے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں جھوٹی خبریں چلائیں، ہم کوئی یہ پی ٹی آئی کی حمایت میں ہم بولتے رہیں تو ہمیں آپ کہیں گے بہت اچھے ہیں آپ پی ٹی آئی کی حمایت میں بول رہے ہیں، یہ سب چوروں کی حمایت میں نہیں بول رہا. اگر ہم یک طرفہ تو ہم نہیں کر سکتے، ہم تو صرف یہ بولتے ہیں کہ پاکستان کو جو مستحکم کر رہا ہو اس کی حمایت میں بولو. ہمارا کوشش یہی ہے ہمارے چینل کی، ہم بھی یہی کوشش کرتے ہیں، اور ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ ہر جو انہوں نے کہا ہے چیف جسٹس پاکستان نے عمران خان کو، تو فوری طور پہ ایک کمیٹی تشکیل دی جائے، وہ مذاکرات کرے سیاسی رہنماؤں سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آرمی سے جو کشیدگی ہے عمران خان کی، اس کو بھی سالو کرنے کے لیے چیف جسٹس خود کوئی کردار ادا کریں. ہم تو پہلے سے کہہ رہے ہیں، چیف جسٹس کو ہم نے یہ پہلے سے کہا تھا، اس میں چیف جسٹس نے بھی یہ کہا کہ اگر ان کو ہی ضرورت پڑے گی تو وہ بھی حاضر ہے. تو میں سمجھتا ہوں ان کی ضرورت پڑے تو وہ بھی بیٹھ جائیں، اور عدلیہ کے ججوں کو بھی کسی کو نامزد کر رہے ہیں اس کو بٹھائیں، اور اس وقت اٹھیں جب یہ کوئی فیصلہ ہو جائے. کیونکہ آرمی سے پی ٹی آئی کی کشیدگی جو ہے یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں آپ لوگ سب جانتے ہوں گے، عوام بھی جانتے ہیں کہ اس صورت میں ہم یہ نہیں کہتے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی غلطی نہیں کی. بھائی اسٹیبلشمنٹ نے تو غلطی کی ہے، تو یہ آج پاکستان میں چل رہا ہے. ہر حکومت کو اسی طریقے سے ہی جاتی رہی، گرایا گیا، اسی طریقے سے ہی آتی رہی، عدم اعتماد ہوتا رہا. عدم اعتماد کے لیے لوگوں کو جمع کر کے لایا جاتا رہا، اور ان کو پھر بٹھایا جاتا رہا اقتدار میں. اس طرح سے یہ 55 اور کب سے چل رہا ہے یہ پاکستان کے اندر. نواز شریف کی حکومت گرائی تھی، کیا ہوا تھا؟ کس نے گرائی تھی؟ نواز شریف کی حکومت گری، سزا لگی، ان کو معزول کر دیا گیا، اور عدم اعتماد لا کے دوسری حکومت بنائی گئی، ان کو ہٹایا گیا پرویز مشرف کے ٹائم میں. تو اب یہ دیکھیے سارا عمل تو وہی ہوا جو عمران خان کے ساتھ ہوا، یہ عمل ان کے ساتھ بھی ہوتا رہا. مگر آپ ایک نہیں ہوئے. سیاستداں اگر ایک ہو جائیں، اپنے ایک منشور پہ کام کریں، جمہوری طریقے سے کام کریں، اپنے پروگرام کریں، اور کوشش کریں کہ کسی ایک کو نہیں گرائیں گے، اس کی حکومت کو ہم نہیں گرائیں گے، کوشش ہی نہ کریں، تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کودے گی ہی نہیں. آپ ان کے پاس جاتے ہیں مدد کے لیے، وہ کسی کو کہتے ہیں کہ جناب 15 MNA پکڑ لو، 20 MNA لے کے ادھر سے ادھر کر دو، تو یہ ہوتا ہے. تو ایک ہی پروسیس ہے، ان کو بھی مجبور کیا جاتا ہے آپ آرمی اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ ہماری مدد کریں حکومت بنانے میں. نہ آپ ان کے پاس جائیں، نہ وہ آپ کے پاس آئیں، تو ان کو بھی ایک سہولت ملے گی، ان کو بھی ریسٹ ملے گا. آپ ان کو، میں یہ سمجھتا ہوں اگر جمہوری عمل موجودہ حکومت کو ہٹانا چاہتی ہے پی ٹی آئی، فارم 45 کی آئی حکومت کو، مذاکرات بھی اس سے کرے، اور عدم اعتماد کے ذریعے موجودہ حکومت کو ہٹا دے. اس میں چاہے پیپلز پارٹی کو ساتھ میں لانا پڑے یا کسی بھی طریقے سے. اب اس موقع پہ اگر کوئی ان کو ہتھیلی لگاتا ہے یا کوئی رکاوٹ ڈالتا ہے اس میں، تو پھر آپ یہ حق بجانب ہوں گے کہنے. مگر ایک یہ ہے کہ جمہوری عمل سے یہ کیا جائے، کہا کہ جمہوری عمل رکنے کا نام نہ لے، ورنہ پاکستان عدم استحکام سے دوچار ہو جائے گا، جو نہ پاکستان کے عوام کے مفاد میں ہے، نہ پاکستان کی کسی قوم کے مفاد میں ہے، نہ انٹرنیشنل سطح پہ، نہ پاکستان کی معاشی سیاسی صورتحال تباہ و برباد ہو جائے گی. اگر اس مرتبہ جبری طور پہ حکومت کو ہٹایا گیا یا ان کو معزول کیا حکومت کو کسی آپس کی جنگ میں، اسٹیبلشمنٹ کی پی ٹی آئی کی جنگ میں کوئی اس طرح کا قدم اٹھایا گیا، تو یقیناً یہ بہت خطرناک بات ہوگی پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے مستقبل، پاکستان کے عوام کے مستقبل کے حوالے سے. تو اس میں بہت نقصان ہوگا پاکستان کے عوام کا. تو ہم تو یہی چاہیں گے کوئی پاکستان کے مفاد میں جو فیصلہ ہو، وہ اسٹیبلشمنٹ، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، نون لیگ اور تمام جماعتیں مل کے قدم اٹھائیں. اللہ کرے ان کو یہ پاکستان کے مفاد میں سوچنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ میاں ان کو، تمام جماعتوں کو، پاکستان کے ارباب اقتدار کو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.